अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद तमरी की तामीर का वाक़या इस्लामी तारीख में एक नहायत अहम और बाबरकत मौका है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत फरमा कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो सबसे पहला काम एक मस्जिद की तामीर का था, ताकि मुसलमान यहाँ नमाज अदा कर सकें, दीनी और तालीमी अमूर अंजाम दे सकें और इस्लामी रियासत के अहम फैसले किए जा सकें। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर ठहराने के लिए बेताब थे, लेकिन आपने फरमाया कि मेरी क़यामगाह वही होगी जो जहाँ मेरी ऊँटनी कस्वा जो खुद बैठेगी। चुनाचे ऊँटनी ये खुली जमीन पर जा बैठी जो दो यतीम बत्ती सहल और सहेल की मलकियत थी। ये जमीन कुछ हिस्से में खजूरों की नर्सरी और कुछ हिस्से में पुरानी कब्रें थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमीन को खरीदने का इरादा फरमाया तो उन यतीम बच्चों के सरपरस्त हजरत असद बिन ज़रारा ने कहा कि ये जमीन बगैर किसी कीमत के मस्जिद के लिए देना चाहते हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कबूल ना किया और उस जमीन की कीमत अदा कर दी। मस्जिद की तमीर का काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में शुरू हुआ। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ मिलकर ईंटें और पत्थर उठाते थे। सहाबा इकराम इंतहाई जोश खरोश से उस तमीर में हिस्सा ले रहे थे और ये अशार पढ़ते जा रहे थे, अल्लाहुम्मा ला ईशा इल्ला ईशल आखिरात फगफिरली लिल इंसारी वल मुहाजिरात। ऐ अल्लाह, असली जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है, बस अंसार और मुहाजिरीन को बख्श दे। ये मस्जिद तकरीबन 105 फुट लंबी और 90 फुट चौड़ी थी। उसकी दीवारें कुछ ईंटों और गारे से बनाई गई, छत खजूर की शाखों और तनों से बनाई गई और सतून खजूर के दरख्तों के तनों से तैयार किए गए। इब्तिदा में मस्जिद के अंदर रोशनी का कोई मुस्तकिल इंतजाम ना था, लेकिन बाद में हजरत तमीमदारी ने मस्जिद में चिराग जलाने का इंतजाम किया। सुफा मस्जिद के एक हिस्से में एक चबूतरा बनाया गया जिसे सुफा कहा जाता था। यहाँ वो सहाबा क़याम करते थे जिनका कोई घर न था और यहीं बैठकर दीनी तालीम हासिल करते थे। मिंबर पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सतून के सहारे खड़े होकर खुतबा दिया करते थे। बाद में एक लकड़ी का मिंबर बनाया गया। दरवाजे मस्जिद के कई दरवाजे बनाए गए, जिनमें मशरकी दरवाजा हजरत आयशा के हुजरे के करीब था, एक दरवाजा हजरत उमर के घर की जानिब और एक हजरत उस्मान के घर की तरफ था। किबला इब्तिदा में मस्जिद का किबला बैतुल मुक़द्दस की तरफ था, लेकिन बाद में अल्लाह ताला के हुक्म से किबला मक्का मुकर्रमा की जानिब कर दिया गया। जब मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की तोसी का फैसला किया। हिजरत के 7वें साल मजीद जमीन खरीद कर मस्जिद को वसी कर दिया गया। मस्जिद नबवी न सिर्फ एक इबादत का थी, बल्कि ये मुसलमानों के लिए एक तालीमी और समाजी मरकज भी थी। यहाँ कुरान की तालीम दी जाती, मसाइल हल किए जाते और हुकूमती अमूर तय पाते थे। यही वो मुकद्दस मस्जिद है जिसे अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद इस्लाम का मरकजी मकाम बनाया और आज भी ये मुसलमानों के लिए ज़ियारत का मकाम है। जब मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो हिजरत के 7वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की पहली तोसी फरमाई। मस्जिद का रकबा 50 गज से बढ़ाकर 100 गज कर दिया गया। खजूर के सतूनों की जगह पत्थर और ईंटों के मजबूत सतून बनाए गए। इस तोसी में सहाबा ने भरपूर हिस्सा लिया। मस्जिद नबवी सिर्फ इबादत का नहीं थी, बल्कि ये मुसलमानों का समाजी, तालीमी और सियासी मरकज भी थी। 5 वक्त की नमाज यहाँ अदा की जाती थी, कुरान और हदीस की तालीम दी जाती थी। इस्लामी रियासत के तमाम अहम फैसले मस्जिद नबवी में होते थे। जरूरतमंदों और मेहमानों के लिए एक खास जगह मुख्तस थी। मस्जिद नबवी की तामीर इस्लामी तारीख में एक बहुत बड़ा इनकलाब था। ये सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि इस्लामी तहसीब और तमद्दुन की बुनियाद थी। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम की 20 मुकद्दस मस्जिद है
دین اسلام کی تعلیم دی، عدل و انصاف کے فیصلے کیے اور اسلامی حکومت کے بنیاد رکھے۔ یہی وہ مقدس مسجد ہے جسے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کی ہجرت کے بعد اسلام کا سب سے اہم مرکز بنایا، اور آج بھی یہ مسلمانوں کے لیے زیارت اور روحانی فیض کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مسجد نبوی کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ رمضان 2 ہجری میں مسلمانوں اور قریش کے درمیان غزوہ بدر پیش آیا، جو اسلام کی پہلی بڑی جنگ تھی۔ جب یہ جنگ جیتی گئی تو حضرت زید بن حارثہ تیز رفتاری سے مدینہ پہنچے اور مسجد نبوی میں داخل ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح کی خوشخبری دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کر کے اس تاریخی کامیابی کا اعلان فرمایا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ کہ موقع پر مسجد نبوی میں دعا 5 ہجری میں جب کفار مکہ، یہود اور دیگر قبائل نے مل کر مدینے پر حملہ کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے گرد ایک خندق کھدوائی۔ جب دشمن مدینے کے گرد خیمہ زن ہو گئے اور حالات نہایت سخت ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں آئے اور اللہ سے مدد کی دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے تیز آندھی بھیجی جس نے دشمنوں کے خیمے اکھاڑ دیے اور وہ پسپا ہو گئے۔ یہاں ایسے صحابہ کرام قیام کرتے تھے جن کے پاس رہائش نہیں تھی یا جو مکمل طور پر دین کی تعلیمی کے لیے وقف تھے۔ ان صحابہ کو اصحاب صفا کہا جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کی تعلیم و تربیت فرماتے، قرآن سکھاتے اور دینی مسائل سمجھاتے۔ حضرت ابو ہریرہ جو سب سے زیادہ احادیث روایت کرنے والے صحابی ہیں، اصحاب صفا میں شامل تھے۔ یہاں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کی عملی تربیت بھی دی جاتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہم خطبات اور فیصلے۔ مسجد نبوی کو اسلامی حکومت کا مرکزی مقام قرار دیا گیا تھا۔ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی اہم خطبات دیے اور بہت سے فیصلے کیے جن میں چند درج ذیل ہیں۔ ہجرت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں تمام قبائل کو جمع کیا۔ میثاق مدینہ پہلا اسلامی دستور پیش کیا کہ جس میں مدینہ کے تمام باشندوں کو حقوق دیے گئے۔ زکوٰۃ اور صدقات کی تقسیم۔ جو صدقات اور زکوٰۃ آتے تھے وہ مسجد نبوی میں جمع کیے جاتے تھے اور مستحقین میں تقسیم کیے جاتے۔ جہاد کے فیصلے۔ کسی بھی غزوہ یا مہم پر جانے کا فیصلہ مسجد نبوی میں ہوتا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا مسجد نبوی میں نزول۔ کتنی بار ایسا ہوا کہ حضرت جبرائیل مسجد نبوی میں نازل ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی۔ ایک بار حضرت جبرائیل مسجد نبوی میں آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے اور احسان کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل سے جواب دیا جو آج حدیث جبرائیل کے نام سے معروف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری خطبہ اور وفات۔ 11 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہوئی تو آپ نے مسجد نبوی میں آ کر خطبہ دیا اور فرمایا، اللہ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ وہ دنیا کو پسند کرے یا اللہ کے قریب ہو جائے، تو اس نے اللہ کو پسند کیا۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رونے لگے کیونکہ وہ سمجھ گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کی خبر دے رہے ہیں۔ کچھ دن بعد 12 ربیع الاول 11 ہجری کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا اور آپ کو حضرت عائشہ کے حجرے میں دفن کیا گیا جو آج بھی مسجد نبوی کا حصہ ہے۔